अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अमन बराबरी के साथ में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाजरीन, भारत में आइंदा माली साल का बजट पेश कर दिया गया है जिसका मजमूई हजम इस वक्त 214 खरब 40 अरब रुपए बताया गया है, जिसमें दिफाई बजट जो इस वक्त उनकी एलोकेशन है वो 27 खरब रुपए की है, जो पाकिस्तानी रुपए में तकरीबन 42 खरब रुपए बनता है 1.55 के रेशो के हवाले से। तो वाज़ेह रहे कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान का जो फेडरल बजट है उसका हजम 44 खरब रुपए है, यानी भारत का सिर्फ दिफाई बजट पाकिस्तान के पूरे विफाकी बजट के बराबर है। लेकिन इसके बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी दिफाई जो निज़ाम है वो मुस्तहकम पोजीशन में, मुस्तहकम हाथों में है। भारतीय फौज में करप्शन की एक अपनी तारीख है। अगर आप बात करें 1948 की तो 1948 का जीप स्कैम हो या 1987 का बदनाम ज़माना बोफोर्स स्कैंडल हो, 2006 में इसराइल से खरीदे गए 12 मिसाइल के हवाले से उनके जो करप्शन के सिलसिले थे, या 1999 में कारगिल में जो उनके फौजी हलाक हुए उनकी जो तदफीन के हवाले से उनके जो कॉफिन्स खरीदे गए उस तक में वहाँ पे करप्शन के केसेस सामने आए। 1999 में ही एक और इनका हथियारों की डील का एक इशू था, एक स्कैंडल सामने आया था रिश्वत का, जिसमें तहलका.com ने इसका भांडा फोड़ा था। फिर 2009 में हम देख रहे हैं कि एक और स्कैम था, मिलिट्री स्कैम वहां पे करप्शन का, जो सौदप्ता घोष स्कैम के नाम से मशहूर हुआ। और फिर 2012 में टाटा ट्रक स्कैम, ये भी इंडियन मिलिट्री के हवाले से। तो भारत में एक तारीख है वहां के अस्करी इदारों में करप्शन की, वहां अफसरान के मजे हैं, लेकिन एक आम भारतीय सैनिक किस हाल में है, लगता है दिल्ली सरकार को इससे कोई सरोकार नहीं। भारतीय फौज किस हाल में है, उनके जवान किस हाल में है, आइए एक नजर आपको हम दिखाते हैं। ऐसी हालात हैं, कई बार तो जवान भूखे पेट भी सोना पड़ता है। मैं सुबह का नाश्ता आपको दिखाऊंगा जो कि एक पराठा मिलता है जिसमें ना कुछ भी नहीं है, ना अचार है, ना सब्जी है, सिर्फ चाय के साथ। दोपहर का खाना मैं आपको दिखाऊंगा, कंटिन्यू दाल जो है जिसके अंदर सिर्फ हल्दी और नमक होगा, उसके सिवाय कुछ नहीं होगा। रोटियों की हालात भी दिखाऊंगा। वीडियो आपने देखी, ये है वो भारतीय सिपाही जो इस वक्त ये कह रहे हैं कि सरकार उन्हें देती है, लेकिन उनके अफसरान जो हैं करप्शन बहुत ज़्यादा उनके रगों पे में समा गया है। और ये सूरत हाल आपके सामने। आज इसी चीज़ को हम अपने प्रोग्राम का मौजू बनाएंगे कि एक तरफ तो उसका जंगी जुनून भारत का, कि जिसमें डिफेंस बजट में मुसलसल दूसरे साल भी 10% के करीब उसने इजाफा किया, और ग्राउंड रियलिटी क्या है, उसके अपने सैनिक जो है वो किस हाल में, और साथ ही साथ ये भी कि भारत ऐसा क्यों कर रहा है, कौन सी ऐसा जंगी जुनून जो है वो उसके ऊपर सवार है। अपने गेस्ट पैनल का आपसे तारुफ करवाता चलूं। कराची स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है कर्नल रिजवान अहमद, रिटायर्ड सीनियर तज्जियाकार। कर्नल साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ आवरी का। और इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शुएब, रिटायर्ड साहब ने। जनरल साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम के लिए हमारे लिए वक्त निकालने का। सबसे पहले जनरल साहब मैं आपसे ही शुरू करना चाहूंगा, आपसे जानना चाहूंगा कि ये भारत क्या चाहता है, इसका जंगी जुनून तो आप देखिए, इसकी बजट एलोकेशंस तो आप देखिए, और उसके बाद इसके अपने जो सैनिक है, इसकी अपनी जो फौज है वो किस हाल में, और साथ ही साथ करप्शन की एक पूरी एक तारीख है भारत में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, भारत के अवाम, बहुत बेशुमार लोग गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और आपने सुना, आपने देखा और पढ़ा भी होगा, इंटरनेशनल मीडिया में भी आता रहा कि आम आदमी को लैट्रिन की सहूलत तक हासिल नहीं, और लोग बेचारे खेतों में, खलियानों में बाहर जाके तो वो अपनी ज़रूरियात पूरी करते हैं। उसके साथ साथ वो भूख नंग, अब जैसे आपने वीडियो भी दिखाई, वो यूं लगता है कि उनकी आर्मी में भी सरायत कर चुकी है। बुनियादी वजह वही करप्शन है जो सिविल में भी बेपनाह है और अफवाज में भी उनकी नज़र आता है कि बहुत करप्शन है। अब इन हालात में आप पैसा उसमें जितना जी चाहे झोंकते रहें, करप्शन बढ़ती है तो पैसा हर सूरत जो भी ज़्यादा देंगे वो खाया जाएगा। उसके साथ साथ फिर एक जंगी जुनून भी मौजूद है वहाँ पे, यानी गुर्बत तो अपनी जगह पे, उसको तो एड्रेस नहीं करना, लेकिन उस जुनून को ज़रूर आपने पूरा करना है। और वो जंगी जुनून ये है कि भारत के सर पे एक चीज़ सवार है कि वो अपने आप को दुनिया की जो बड़ी ताकतें हैं, बड़ी कुव्वतें हैं, जो कि आपके
5 جو सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर्स हैं, जो परमानेंट मेंबर्स हैं, वो उनकी सफ़ों में अपने आप को देखता है और उधर ला के खड़ा करना चाहता है। नतीजतन वो इतना बड़ा बजट, इतना ज़्यादा पैसा अपने दिफाई अमूर पे खर्च कर रहा है, और 480 टैंक तो अभी इन्होंने चंद दिन पहले रशिया से लिए हैं, और अब ये अपनी नेवी को बड़ा बढ़ाना चाहते हैं, वहाँ पे एयरक्राफ्ट कैरियर्स वगैरह के डिज़ाइन बना ले रहे हैं ताकि वो बनाए जा सकें। ये इतनी बड़ी एक्सपेंशन, ये दुनिया को तो कुछ और दिखाया जाता है कि हम चाइना के मुकाबले में तैयार कर रहे हैं, लेकिन इस खित्ते में सारा मसला पाकिस्तान के साथ है, झगड़े हमारे साथ हैं, ज़मीनी मसाइल हैं, कश्मीर का मसला है, ये चीज़ें हल नहीं होती, और जंगी जुनून जो बढ़ रहा है वो खित्ते को डिस्टेबलाइज करता है। इन हालात में मैं ये समझता हूँ कि ये पूरे खित्ते के ममालिक के लिए एक परेशानी का बायस है, एक तवज्जो इधर हमारी मबजूल करा रहा है कि जब इतना पैसा खर्च हो रहा है तो हमारे मुल्कों की जो यहाँ पे जो स्ट्रेटेजिक बैलेंस था वो शिफ्ट होता नजर आ रहा है। चुनाचे हमें अपनी सिक्योरिटी के लिए मजबूरन कुछ ना कुछ करना होगा, बजाय इसके कि ये पाकिस्तान और इंडिया और दीगर ममालिक जो हमारे खित्ते के हैं, साउथ एशिया के, ये मिलके अपने सफ़ों से गुर्बत का खात्मा करते, अपने लोगों का मयार ज़िंदगी बढ़ाते। ये भारत की इन करतूतों की वजह से हम सब जो हैं वो उधर झोंके जाएंगे, और अवाम की भलाई और बेहतरी तो एक तरफ रही, ये सिर्फ हम अपने जंगी जुनून की तरफ पैसा खर्च करेंगे जो भारत के मुकाबले में कम अज़ कम आप अपना दिफा कर सकें। तो ये मैं समझता हूँ बहुत ही एक गंभीर सूरत, एक नापसंदीदा सूरत इन्होंने पैदा की है, और चूंकि अक़वाम आलम में से बड़ी क़ुव्वतों का साथ इनके साथ है, वो खुद भी उनके मकासद यही कुछ हैं कि वो अपना असला इनके हाथों बेचना चाहते हैं। तो इन चीज़ों की वजह से आप देखेंगे कि इनको रोकने वाला भी कोई नहीं होगा। बाहर सूरत ये एक काबिल गौर, काबिल फ़िक्र चीज़ है, ये काबिल तशवीश एक रुख नज़र आ रहा है, और मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर फॉरेन ऑफिस को, हमें सबको तशवीश का इजहार करना चाहिए, ताकि कम से कम हमारी तशवीश जो है वो अक़वाम आलम तक पहुंचे, और शायद किसी को तवज्जो इधर, किसी की तवज्जो इधर आए। सूरत हाल है जो इस वक्त आप बता रहे। सर, अब प्रोग्राम में मौजूद है, एक छोटे से ब्रेक की तरफ चलेंगे। ब्रेक के बाद इसी सवाल को मैं कर्नल रिजवान अहमद रिटायर्ड जो यहाँ मौजूद हैं उनसे हम इस बारे में रोशनी हम चाहेंगे कि वो डालें। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। जी कर्नल साहब, क्या इस वक्त ये स्ट्रेटजी क्या है, किसके खिलाफ इतनी बड़ी महाज आ रही है, किसके खिलाफ इतना बड़ा जंगी जुनून है, और एट व्हाट कॉस्ट? उनकी अपनी आवाम की, उनकी अपनी फौज की हालत देखें जरा। जी बहुत शुक्रिया। आपके सवाल को अगर मैं लेके चलूं तो बुनियादी तौर पे देखें, इंडिया साउथ एशिया के रीजन में एक अपनी रीजनल हेगेमनी को कायम करना चाहता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इमर्जिंग इकॉनमी है, और उनका समहाउ द अदर उनका जो इकोनॉमिक, जो उनका जो जीडीपी की ग्रोथ है वो इस वक्त वर्ल्ड में बहुत अच्छे तरीके से नंबर 1 समझी जाती है, चाइना से भी आगे 7% से प्लस उनका जीडीपी ग्रोथ कर रहा है। तो जब पैसा आता है तो उस पैसे ने कहीं ना कहीं तो उसने लगना है, और उन्होंने उसका इजहार करना है। अब रीजनल हेगेमनी को शो करने के लिए, अपने आप को मनवाने के लिए, तो इस रीजन में जो इमीडिएट कुव्वतें हैं, पाकिस्तान डेफिनेटली बिल्कुल उनके साथ है और उनकी एक थ्रेट में शामिल है, लेकिन चाइना के इन्फ्लुएंस को इस रीजन में काउंटर करना इंडिया का, मैं ये समझता हूं कि एक बहुत बड़ा प्राइम कंसर्न है। जब तक कि इंडिया इस रीजन में चाइना को काउंटर बैलेंस नहीं करेगा, उसके बराबर अपनी हम पल्ला फोर्सेस को उस लेवल पे नहीं लाएगा, वो जो उसके अज़ाइम हैं अचीव करने का, जैसा जनरल साहब ने जिक्र किया कि 5 जो परमानेंट मेंबर्स हैं सिक्योरिटी काउंसिल में, वहां तक पहुंचना है, तो उसके लिए बहुत जरूरी है नंबर 1 कि वो ये सारा कुछ ये इन्वेस्टमेंट करके इसके साथ वो लेके चल रहा है। लेकिन गेटिंग बैक टू पाकिस्तान, सवाल ये है कि वो कुछ भी कर रहा है, और उसको करने के बाद जो उसका शाखसाना है, ऑन ग्राउंड जो उसकी सूरत हाल है, वो आपने शुरू में एक वीडियो क्लिप दिखा दी कि वहां पे क्या उनके मोरल और मोटिवेशन की क्या सूरत हाल है। और ये एक क्लिप नहीं है, इस तरह की को बेतहाशा वायरल वीडियोस जो है वो सोशल मीडिया के थ्रू मौजूद हैं, जहां उनके फौजी जो कश्मीर में ऑपरेट कर रहे हैं या जो नागालैंड और आसाम में ऑपरेट कर रहे हैं,
کس کس طریقوں سے انہوں نے وہاں جانے سے انکار کیا ہے اور جو ان کی صورتحال ہے. دیکھیں ایون پچھلے دنوں ابھی جو ایک ان کا چندو لال کے نام سے ان کا جو ایک سپاہی تھا وہ تو آ کے اس نے اپنے آپ کو سرنڈر کیا پاکستان میں آ کے فورسز کے پاس کہ وہ اپنے آفیسرز کے رویوں سے مخالف ہو کے یہاں پہ آیا تھا. تو پیسہ خرچ کر لینے سے آپ انسان کا جو مورال اگر آپ خرید سکتے ہیں یا مورال اگر آپ بڑھا سکتے ہیں یا اس کی موٹیویشن اگر آپ انکریز کر سکتے ہیں تو لیٹس سی کہ یہ پیسہ کس حد تک اس صورتحال میں کامیاب ہوتا ہے. دوسرا یہ کہ پاکستان کے اینگل سے میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ ٹھیک ہے جنرل صاحب نے کہا اور بالکل ٹھیک ہے تشویش ہونی چاہیے, دیٹس دا ریزن کہ آج ہم یہ بیٹھ کے پروگرام کر رہے ہیں, اس چیز کو ڈسکس کر رہے ہیں. لیکن اگین اس میں میری ایک رائے جو ہے وہ تھوڑی سی ذرا مختلف اس طریقے سے ہے کہ پاکستان کے لیے جو اپنی ایک اسٹریٹجی رکھی ہوئی ہے, جو جتنا میں سمجھتا ہوں جو دفاعی ایک اسٹریٹجی رکھی ہوئی ہے, جو منیمم کریڈیبل ڈیٹرنس کا جو ہمارا کانسیپٹ ہے, ہم نے ریٹ ریس میں نہیں پڑھنا, ہم نے دوڑنا نہیں ہے. اگر ہم کنونشنل فورسز پہ جس طریقے سے وہ انویسٹ کر رہے ہیں, جس طریقے سے چل رہے ہیں, جس طرح آپ نے خود فرما دیا کہ ہمارا ٹوٹل وفاق کا بجٹ اور ان کا صرف دفاع کا بجٹ برابر ہے یا اس کے ساتھ ساتھ ہم پلہ ہے, تو ہم نے اس جنگ میں نہیں پڑھنا, ہم نے اس جنگی جنون کی کیفیت میں نہیں آنا. ہمارے پاس کنونشنل فورسز کا جو جواب ہے, جو انہوں نے کوئی کولڈ سٹارٹ اور ہاٹ سٹارٹ کی جو سٹریٹجی لے کر آئے تھے, تو کولڈ سٹارٹ کی سٹریٹجی کے پاس ہمارے پاس ان کا ہاٹ سٹاپ کا جواب موجود ہے. اور وہ کولڈ سٹارٹ کا ہاٹ سٹاپ انہیں بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے, وہ ہمارے پاس نیوکلیئر تھریشولڈ ہے. اور اس طرح کی چیزوں کی حرکتیں کرنے سے وہ اور کچھ نہیں کر رہے. وہ خطے میں جو ایک سمجھ لیجئے کہ جو ایک حادثاتی جو کچھ ہو سکتا ہے کہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے, یہ اس پر کوئی شک نہیں ہے, 2 نیوکلیئر ریاستیں یہاں موجود ہیں, تو وہ اس کی طرف, حالانکہ ہماری فرسٹ نیوکلیئر کو یوز کرنے کی پہلی پالیسی بھی نہیں ہے, یہ ہم نے دفاعی طور پہ رکھا ہوا ہے, دس از دا سیکنڈ پالیسی, ہمارا رسپانس ہوگا, یہ ہم اس طرف پش کر رہے ہیں. تو ان اے وے ہمارے پاس رسپانس موجود ہے, ہمارے پاس جواب موجود ہے, ہم نے اس جنگی جنون کی کیفیت میں نہیں آنا, ہماری تیاری موجود ہے. اور میں اس موقع پہ ایک چیز اور عرض کرتا چلوں کہ جتنی ڈی موٹیویٹڈ اور ڈی مورلائز ہم نے جو بات کر لی, تو اس کے برعکس جہاں تک ہماری فورسز کا سوال ہے, تو پچھلی جو گلوبل وار آن ٹیرر اور جو یہ عسکریت پسندوں کے خلاف اور دہشت گردوں کے خلاف جو 10 سے 15 سال تک ہماری اپنی جو فورسز جو اس کے اندر جو کاررائیں انجام دے چکی ہیں, جو انہوں نے شہادتیں دی ہیں, جو انہوں نے جو اس کے اندر جو جس طریقے سے ان کو ہم نے پسپا کیا ہے, تو اس کو انگریزی میں ایک ورڈ ہوتا ہے بیٹل ہارڈنڈ. تو جس لیول پہ ہم لوگ اس وقت بیٹل ہارڈنڈ ہیں, انڈیا اور انڈیا کی فوج پہ دور دور تک بھی جو ہے وہ اس کے کہیں قریب نظر نہیں آتی. ٹھیک جہل صاحب, یہ اس وقت جو بات ہوئی کہ ظاہر ہے کہ ہمیں ریٹ ریس میں نہیں داخل ہونا, اور انڈیا 1 ارب 25 کروڑ کی پاپولیشن ہے, ہم 18-20 کروڑ کی ہماری پاپولیشن ہے, ان کی اکانومی کا سائز الگ ہے, ہماری اکانومی کا سائز اس کے مقابلے میں وہ نہیں ہے. لیکن بات یہ کہ جو منیمل کریڈیبل ڈیٹرنس کی بات اس وقت ہوئی, اور پچھلے دنوں جو ایک شاندار مظاہرہ تھا ابابیل بیلسٹک میزائل کا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اس وقت بالکل الحمدللہ صحیح پالیسی پہ, صحیح اسٹریٹجی پہ؟ دیکھیے, ہم نے جو ڈیٹرنس رکھی ہوئی ہے وہ مختلف لیول پہ اور مختلف سٹیجز کے لیے ہے. بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ کے پاس سیکنڈ سٹرائک کیپیبلٹی رہے, اور اس کے لیے ضروری تھا کہ آپ سبمرین سے لانچ کریں اپنے میزائل, وہ آپ نے کامیاب تجربہ کیا. پھر دوسری طرف میزائل ڈیفنس سسٹم آ گیا, اس کے لیے ضروری تھا کہ آپ کے پاس ابابیل والا جو سسٹم ہے جس میں ملٹیپل لانچ آتے ہیں راکٹس اور میزائل, وہ آپ کے پاس ہو تاکہ آپ میزائل ڈیفنس کو ڈیسیو کر سکیں. وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے. آپ کے پاس ٹیکٹیکل ویپنز ہیں کولڈ سٹارٹ کے جواب کے طور پہ, وہ بھی ٹھیک ہے. لیکن نیوکلیئر ویپنز جو ہیں یہ رائٹ ان دی بگننگ نہیں استعمال کیے جاتے. آپ کا ایک انیشل ڈیفنس ہوگا آپ کے اپنے بارڈرز کے اوپر, اور وہ کنونشنل ہے. چنانچہ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ دشمن کی طرف سے اگر اگریشن ہوتی ہے تو حتی الامکان بہترین صورتحال یہی ہوگی کہ آپ ان کو اپنے بارڈرز کے اوپر ہی روکیں, نہ صرف روکیں بلکہ ان کو اتنا نقصان پہنچائیں کہ وہ دوبارہ, یا کم از کم اس آفینسو کو دوبارہ وہ اپنی آپ کی طرف نہ لے کے آ سکیں. اب اس کے لیے آپ کے پاس کنونشنل فورسز کی ایک ریشو موجود ہونی چاہیے. ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز کی صورتحال تب آتی ہے جب اگر خدا نخواستہ کسی وجہ سے آپ کا کنونشنل ڈیفنس فیل ہو جاتا ہے اور دشمن آپ کے علاقے میں کافی اندر تک گھس آتا ہے,
تو پھر آپ کے پاس حق حاصل ہے کہ آپ اپنے ہی علاقے اپنی ہی سرزمین پہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز استعمال کر کے اس کو نکلوائیں، اس کو نکالیں. لیکن یہ صورتحال بعد میں پیدا ہوگی، اور دوسرا اس سے بچنا اشد ضروری ہے. اس سے بچنے کے لیے کنونشنل فورسز کی ایک ریشو رکھنی ہوگی تاکہ آپ کا انیشل ڈیفنس ہی رپچر نہ کیا جا سکے. دشمن کی اپنی کیپیبلٹی اپنی جگہ پہ، لیکن آپ ایک تناسب ایسا مینٹین کریں گے کہ آپ جب اپنے بارڈرز کے اوپر بھی دفاع لیں گے کنونشنل فورسز کے ساتھ تو وہ اتنا مضبوط ہوگا کہ دشمن اس کے اندر اس کو پینیٹریٹ نہیں کر سکے گا. لیکن اگر کسی وجہ سے ہو جائے اور آپ دیکھیں کہ اب آپ کے لیے مشکل ہے کہ آپ اس کو کنونشنل ذرائع سے اپنے علاقے سے باہر نکال سکیں، تو پھر آپ کو انکنونشنل فورسز کی ضرورت ہوگی جس میں آپ کے پاس ٹیکٹیکل ویپنز بالکل موجود ہیں. تو یہ ایک سسٹمیٹک ہے چیز جس کو آپ رائٹ ان دی بگننگ اپنے نیوکلیئر ویپن سے نہیں کاؤنٹر کریں گے بلکہ انیشلی اپنی کنونشنل فورسز سے ہی کاؤنٹر کریں گے. اس میں جنرل صاحب آپ پروگرام میں ہمارے ساتھ اور کاؤنٹر اوفینسو لانچ کرنے کی فورسز دونوں ہونی چاہیے. جنرل صاحب آپ پروگرام میں موجود ہیں. ایک چھوٹے سی بریک کی طرف چلیں گے، بریک کے بعد میں دوبارہ کنٹینیو کرتا ہوں. ویلکم بیک. کرنل صاحب، انڈین جی ڈی پی گروتھ کی آپ نے بات کی. جی ڈی پی گروتھ بے شک ان کی ہے، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ اس وقت تقریباً وہ 3.2% جو ہے فسکل ڈیفیسٹ کے اوپر ہے. مالی خسارہ بڑے خطرناک قسم کا وہاں پہ بھی مالی خسارہ ہے. وہاں پہ بھی ٹیکس ڈی جی پی کا بڑا پرابلم ہے، بہت سارے معاشی مسائل ہیں. ساتھ ہی ساتھ یہ جو ہم انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کی بات کر رہے تھے، انڈیا کہاں پہ آنا چاہتا ہے، انٹرنیشنل اس کے دماغ میں کیا ہے؟ کیونکہ اگر جب آپ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کی بات کرتے ہیں تو پھر ان اکانومیز کی اور ان لوگوں کی حالت ظاہر بھی مختلف ہے. انڈیا میں تو بالکل نہیں ایسا. آج بھی تقریباً آپ کہہ لیں کہ کتنی بڑی تعداد جو ہے وہاں پہ بلو دی پاورٹی لائن وہاں پہ رہتی ہے. کتنے میسو اس پہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کچی آبادی اور یہ جھوپڑ پٹی کا کانسیپٹ ہے. دنیا کی بلو دا پاورٹی لائن کی جو ٹوٹل 33% سے زیادہ جو پاپولیشن ہے وہ انڈیا میں موجود ہے. تو گلوبل پاورٹی کا بلو دا پاورٹی لائن سے دنیا میں ایک آئیکن ہے. انڈیا کو اگر آپ لے لیں تو پوری دنیا میں ایک آئیکن ہے. 33% سے زیادہ جو کہ 1.5 بلین دنیا کی جو پاپولیشن ہے اس کا 33% انڈیا میں لایا جاتا ہے. تو اس پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے. عزائم کی جہاں تک بات ہے تو عزائم جو ہمیں وہاں سے آوازیں آ رہی ہیں، جو ان کے خیالات ہیں، جن ویژنز کے اوپر وہ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو وہ نعرے لگا رہے ہیں، وہ ہیں کچھ اس قسم کے کہ وہ دنیا میں اپنے آپ کو ایک ایمرجنگ گلوبل پاور کے طور پہ لے کر آنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو لیٹس ٹیک اٹ فار دیٹ میٹر کہ آن دی ون ہینڈ کہ وہ دنیا میں 33% جو ہے وہ پاورٹی کو بھی شو کر رہے ہیں اور ایک عدد ایک ایمرجنگ اکانومی بھی ہے. اب اس گیپ کو فل کرنے کے لیے this is going to take certain time. اگر کل بجٹ آ گیا ہے تو ہرگز میری رائے میں یہ نہیں ہے کہ اس بجٹ کی امپلیکیشنز ہو کے اور اس کے ساتھ ان کو بینیفٹس لے کے تو within next 5 days یا 10 days یا 1 year یا 2 years کوئی بہت بڑا کوئی میراکلس چینج آ جائے گا. ایسا کچھ نہیں ہے. یہ اس ڈائریکشن میں موو کر رہے ہیں. میں اس موقع پہ جو آپ نے بات کی ہے کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز اور انٹرنیشنل اکانومی کے ساتھ وہ اپنے آپ کو کہاں دیکھنا چاہ رہے ہیں اور کیا صورتحال ہے اور بجٹ میں کیا اسپینڈ کر رہے ہیں، ڈیفنس کے بجٹ میں کیا لے کر آنا چاہ رہے ہیں، جو چھوٹی موٹی میں نے اس پر ریسرچ کی دیکھنے کی کوشش کی. اس اوپر ایک انٹرسٹنگ اینگل ہے. انٹرسٹنگ اینگل یہ ہے کہ دیکھیں دنیا میں نا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ایک صورتحال ہوتی ہے اور یہ بجٹ سے بھی پہلے 2015-2016 میں دس از مینیفیسٹڈ کہ انڈیا ورلڈ میں ملٹری انڈینٹر کے طور پہ ملٹری ہارڈ ویئر کا سب سے بڑا جو ہے وہ پرچیزر ہے. ورلڈ سے سب سے زیادہ جو دنیا میں دفاعی اسلحہ خریدا گیا ہے اس کی صف میں سب سے پہلے انڈیا کا رینک آ رہا ہے. تو بات کرنے کی یہ ہے کہ یہ دنیا سے جب یہ بہت بڑا ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کا حصہ بن کے اور وہاں سے اپنی جو دفاعی جو صورتحال ہے اس کو اگر اس کی امپورٹس بڑھا رہا ہے، اس امپورٹس کو بڑھانے میں یہ ایک دوسرا اینگل بھی یہ ہوتا ہے کہ جن ملکوں سے یہ تجارت کر رہا ہے وہاں سے یہ کوئی اور بھی لیوریج گین کر رہا ہے اور جو اس کی اکنامک جو نارمل کنونشنل اکنامکس ہے، جو اس کی کنونشنل ایکسپورٹس ہے، یہ اس کو لیوریج کر رہا ہے.
اپنے لیے ایک طریقے سے آپ سمجھ لیے کہ دنیا میں منڈیوں تک پہنچنے کے لیے رسد حاصل کرنے کے لیے اپنے مال کو کسی اور جگہ پہنچانے کے لیے اس کی پلی بارگین کرنے کے لیے یا کوئی پرو کیو کرنے کے لیے وہ وہاں سے ان کا اسلحہ جو ہے اس کو خرید رہا ہے اور اس کی انویسٹمنٹس پہ کر رہا ہے اور اس طریقے سے تجارت چل رہی ہے. تو آن ون ہینڈ دیئر اکانومی از گروئنگ بٹ آن دی ادر ہینڈ دیئر ڈیفنس کے اندر جو انویسٹمنٹس ہیں وہ زیادہ چل رہی ہیں. تو کرنل صاحب ایک زمانے میں رائزنگ انڈیا کا شائننگ انڈیا کا نعرہ لگا تھا واجپئی صاحب کے دور میں اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ حقیقت سامنے آئی, وہ الیکشن ہار گئے. مودی صاحب اس وقت آئے ہیں, ایمرجنگ اکانومیز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں پوری دنیا اور اسلحے کی ایک دوڑ ہے. بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ان کے بڑے خوشگوار تعلقات سمجھے جا رہے ہیں, ایزیوم اس وقت یہی کیا جا رہا ہے. تو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آگے چل کے اس ایکویشن کو, کیونکہ اب الیکشن جو ہے وہ انڈیا میں, امریکہ میں تو ہو گئے, ٹرمپ آ گئے, کیا ہوگا؟ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ آج کل کے دور میں اچھے تعلقات رکھنا جو ہے نا میرے حساب سے یہ بھی بہت بڑی بدقسمتی کی اور بڑے افسوس کی بات ہے. ان اے وے کہ ایون کہ امریکہ کے اندر جتنے لوگوں کا جو سینسیبل لوگ تھے جو ان کی مشینری میں, جو ان کی اسٹیٹ مشینری میں, وہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ چھوڑ کے جا رہے ہیں. اور انڈیا امریکہ کی تاریخ میں جو ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف جو اس وقت جو مظاہرے ہو رہے ہیں, جو ایجیٹیشنز ہو رہی ہیں, اور گلوبلی جو انہوں نے یورپ میں, امریکہ میں صرف اس کی بات میں آنے لگا, اور جو انہوں نے آگے اپنے ایگزیکٹو آرڈرز کے تھرو انیشل 10 ڈیز میں جو اقدامات لیے ہیں, تو اس سے بالکل یہ نظر آ رہا ہے کہ یو ایس جو ہے نا وہ 100% اس وقت نوز ڈاؤن جا رہا ہے, نوز ڈاؤن ڈائیو کی طرف جا رہا ہے انٹرنیشنل ڈپلومیٹک, انٹرنیشنل فارن فرنٹ کے اوپر. اور جو ہمیں اپریہنشنز تھی کہ ایک بزنس مین جو ہے وہ کیسے آ کے جو ہے نا پولیٹیکل ایجنڈا کو لیڈ کرے گا, دیٹ ٹو سپر پاور کو, ورلڈ کی اس کو کیسے سو کالڈ اس کو لے کے چلنے کی کوشش کرے گا. تو انہوں نے اپنے وہ شروع میں دکھا دیا کہ آگے 4 سال امریکہ کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. سو ان اے وے کہ اگر ان کے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ حالات اچھے ہو رہے ہیں یا ان میں بہت گڑ جوڑ ہو رہا ہے یا بہت شیر و شکر ہو رہے ہیں, تو یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہرگز بھی اس میں کوئی پریشانی والی بات نہیں, بلکہ یہ تو اچھا ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ایسوسیٹ ہو تاکہ اس کا بھی بیڑا بیٹھے اور یہ بھی اس کے ساتھ جا کے نا ملائن ہو گئے, یہ ان کو ڈسٹنس کرنا پڑے گا. اچھا, کچھ ایسے ہی حیران کن فیصلے جو وہاں پہ ٹرمپ صاحب کر رہے ہیں, مودی سرکار میں بھی دیکھے, جو کرنسی ڈی مونیٹائزیشن کا تھا, پورا انڈیا اس میں پریشان ہو کے رہ گیا. بہرحال, اور اس کے نقصانات آپ دیکھ لیجئے, ان کو لاس کتنا ہوا ہے, اکنامک لاس کتنا ہوا ہے. آپ یہ صحیح پولیٹیکل, سوشل اور اکنامک لاس انہوں نے کتنا ہی جو بھی کرنسی کے ساتھ اگر اس کا فائدہ بھی ہے, لانگر رن میں اس کا فائدہ بھی اگر ہے, لیکن اس وقت بھی اگر کسی کو پرابلم ہے تو وہ انڈیا کے لوگوں کو ہے, بھارتی عوام کو ہے. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف چلیں گے, بریک کے بعد اسی جو اکانومی کا جو اس وقت ہے, اسپیشلی ان کے بجٹ کے حوالے سے, وہ ذرا میں اور اس کے اوپر فوکس کرنا چاہوں گا. ناظرین ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. ناظرین اس وقت ہمیں جوائن کیا اشفاق تولا صاحب نے, آپ ماہر ٹیکس امور ہیں اور معاشی تجزیہ کار بھی. اشفاق صاحب, یہ مودی صاحب کا جو فیصلہ تھا جو اچانک سے آیا کرنسی ڈی مونیٹائزیشن کا, اس نے کتنا سرو کیا اس وقت انڈیا کو اور کتنی وہاں کیا عوام, کیونکہ ان جنرلی عوام تو بڑی پینک میں آئی ہے وہاں پہ. دیکھیں, 2 چیزیں آپ خیال رکھیے گا. جس دن یہ ڈی مونیٹائزیشن کا مودی سرکار نے فیصلہ کیا تھا, اسی وقت میں نے انڈیا چینل پہ ایک بات کہی تھی جس کو بعد میں انٹرنیشنل میڈیا نے بہت زیادہ فالو کیا. میں نے کہا تھا کہ مودی صاحب نے ایک کام کیا ہے کہ ایک چلتی ہوئی ریسنگ گاڑی جو 4 یا 5 نمبر پہ رن کر رہی تھی, اس کو اس کے ٹائر پہ نا انہوں نے شوٹ کیا ہے. تو وہ گاڑی ریس میں دوڑتے دوڑتے تباہ حال ہو گئی ہے اور وہ ٹاپسی تروی ہو گئی ہے اور وہ بالکل کریش آؤٹ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی. جب بھی آپ اس قسم کا کوئی ایکسٹیمپور فیصلہ کرتے ہیں تو اس کے شارٹ ٹرم نتائج بہت ہی خراب آتے ہیں. میرے حساب سے ان کی جی ڈی پی گروتھ میں کم از کم 2 سے 2.5% کی ڈپ آ سکتی ہے, اور وہ شاید ایکسپوز نہ کریں, اور میرا خیال ہے یہ ایکسپوز کریں گے آپ کو 0.5 to 1%, مے بی ان دس ایئر اور مے بی نیکسٹ ایئر. ٹھیک ہے, مگر اس کے لانگ ٹرم امپیکٹ اس وقت اچھے آنے شروع ہو جائیں گے کہ اگر یہ اس کو سسٹمیٹک ایلیمینیشن آف گرے اکانومی کو اگر یہ فالو کریں. میں جس طریقے سے پریشر ان کے اوپر آ رہے ہیں اور جس طریقے سے یہ میں فالو کر رہا ہوں سیکوینس کو, میرا خیال ہے وہ لانگ ٹرم جو اثرات ان کو ملنے چاہیے, جو ان کو پازیٹیو امپیکٹ آنا چاہیے ڈی مونیٹائزیشن کا, وہ شاید نہ آ سکے, بیکاز کہ دے وانٹ ٹو گریجویٹ دیم سیلف ٹو پلاسٹک منی, جس طریقے سے یورپین کنٹریز میں وغیرہ میں ہوتا ہے کہ جی 3 لاکھ سے اوپر کا آپ کو یہ ٹرانزیکشن, اس مرتبہ بھی انہوں نے اس میں یہ کیا ہے کہ
کہ 3 लाख से ऊपर का कोई भी ट्रांजैक्शन कोई भी इंडिविजुअल और कोई भी कंपनी कैश पे नहीं कर सकती। ठीक, तो बहुत उससे बहुत जितनी शुक्रिया आप- ये जो अशफाक तौला साहब। इस वक्त मोदी साहब के इस फैसले जो उन्होंने करेंसी डीमोनेटाइजेशन का स्पेशली किया, और उसको उन्होंने कहा कि इस वक्त बहुत बड़ा डेंट उनकी इकॉनमी के ऊपर पड़ा है। कर्नल साहब, अगेन कमिंग बैक टू दिस स्ट्रैटेजी, कुछ मेरे ख्याल से इंडियंस जो है, जो आम शहरी हैं, उनके जहनों में अभी क्लियर नहीं है चीज़ें। एक तो वहाँ पे करेंसी डिमोनेटाइजेशन का जो सिलसिला हुआ, दूसरा फिर डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से आपने कहा कि जो उस वक्त उनका यार है उसके लिए भी सबसे बड़ा मसला आगे चल के होगा। तो बहुत बड़ी बड़ी इन्वेस्टमेंट है लोगों की इंडिया में और इंडिया की बाहर, ये आगे चल के प्रॉब्लम नहीं होगा बहुत सारा? जी बहुत शुक्रिया। अच्छा देखिए, इंडिया को हम डिस्कस कर रहे हैं, बड़ी देर से इंडिया ही के बारे में बात कर रहे हैं। एक थोड़ा सा मैं चाहूंगा, थोड़ा सा ना कैनवस को अगर हम ब्रॉड करें, रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट की बात करें, जैसे कि 2016 के मिलेनियम के बाद जिस दौर में इस वक्त हम मौजूद हैं, तो अगर आप देखें तो पूरी दुनिया जो है ना, वो एक ट्रांजिशन में है, नंबर 1। और पूरी दुनिया में जो क्राइसिस का इंडेक्स था ना, वो ऊपर है, राइज पे है, और बहुत कुछ हो रहा है। मिडिल ईस्ट को ले लीजिए, अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका की बात कर लीजिए, यूरोप की ब्रेक्सिट की बात कर लीजिए, चाइना की ट्रांजिशन की बात कर लीजिए, सीपैक की बात कर लीजिए। सो मेनी थिंग्स आर हैपनिंग, जैसे कोई एक जो जिससे पहले नहीं होता था। तो लाइकवाइज विद इन इंडिया भी जो बहुत कुछ हो रहा है, और इंडिया का जो हम बार बार बात कर रहे हैं कि सम और दी अदर, एक उसके पास एक स्ट्रेंथ है जो कि बाय डिफॉल्ट एक स्ट्रेंथ है। दुश्मन की भी स्ट्रेंथ को कभी कभी मान लेना चाहिए, वो स्ट्रेंथ है वॉल्यूम की। वॉल्यूम जो है इस वक्त, साइज जो है, वॉल्यूम मैटर्स, साइज मैटर्स सम हाउ दी अदर। तो उसका खित्ते का साइज, उसका आबादी का साइज, उसका इकोनॉमी का साइज, सारी चीजें मैटर करती हैं। तो ये तो हो गया उनका प्लस। लेकिन जिस तरह दुनिया में क्योस है, कंफ्यूजन है, ट्रांजिशन है, क्राइसिस है, लाइकवाइज इंडिया उससे बचा हुआ नहीं है। इंडिया में कश्मीर का भी क्राइसिस चल रहा है, इंडिया में सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स भी चल रही हैं, इंडिया में मोदी सरकार ने ये अब्रप्ट डिसीजन भी ले लिया। फाइनेंशियल इंक्लूजन की भी अगर आप बात करें तो फाइनेंशियल इंक्लूजन शॉर्ट टर्म क्या, मैं लॉन्ग टर्म की भी बात कर रहा हूं। मनी सप्लाई को अगर आप रिस्ट्रिक्ट करेंगे, इट विल टेक डेकेड्स। आपके पास इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म होना चाहिए, पूरा का पूरा सपोर्ट सिस्टम होना चाहिए उसको लेके जाने के लिए। टेक्निकल लेवल पे कोई एक चीज करके, कोई एक इकदाम करके आप मनी को रोक नहीं सकते। अब मनी सप्लाई को रोकेंगे तो जिस तरीके से बात होगी 2 से 2.5% उसके अंदर डिप आने की उम्मीद है। तो इस क्योस, इस कंफ्यूजन जो ग्लोबली चल रहा है, और उसी का शाखसारा इंडिया में भी है कि वो अपने आप को बहुत बड़ा देखना भी चाहते हैं। पीछे से उनके पास एक बैकपैक भी है, एक उनकी टेल भी है, एक गुर्बत भी है, एक इमर्जिंग इकोनॉमी भी है। चाइना के साथ वो है भी और नहीं भी। अभी तक सीपैक का उन्होंने हिस्सा बनने की कोशिश भी नहीं की है। पाकिस्तान जो कि रीजन में उनके इमीडिएट नेबरहुड में मौजूद है, न्यूक्लियर पावर है, क्रेडिबल एक थ्रेट है, पूरी एक एस्टैब्लिश इकोनॉमी है, पूरी की पूरी एस्टैब्लिश स्टेट है, 70 साल हो गए, 4 जगह लड़ी जा चुकी है, इतना कुछ हो गया है। पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को अभी तक कुछ कर नहीं पाए हैं। और इस मतलब इतनी बड़ी इकोनॉमी और इतनी बड़ी हम जो मिलिट्री और डिफेंस की बात कर रहे हैं, तो मतलब इसमें यह भी शामिल करने की बात है। ये तो कार्टूनों वाली बात लगती है, इस मजाका खेज बात लगती है जो पिछले दिनों कश्मीर में उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक्स के नाम से ड्रामा करने की कोशिश की थी। क्या इतनी बड़ी कम अज कम उस रेट रेस में शामिल ना होते हुए जो हमारी मिनिमल जो क्रेडिबल डेटरेंस का जो की बात है, या क्वालिटेटिव इंक्रीज की जो हम बात कर रहे थे अपने डेटरेंस में, वो पाकिस्तान के लिए जरूरी है, और पाकिस्तान उसी के ऊपर इस वक्त मौजूद है। बिल्कुल। लेकिन इंडिया को जो यहां पे समझने की जरूरत है, वो पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को पॉजिटिवली एक्नॉलेज करने की जरूरत है। अल्टीमेटली अगर वो कुछ करना चाहते हैं विद दिस काइंड ऑफ इमीडिएट नेबर, उनको पाकिस्तान के साथ इल्हाक करने की जरूरत है। देखिए, हम यहां बैठ के, मीडिया में बैठ के, हमने हर वक्त जो है ना इश्ताल अंगेज बातें करके, हम उसको फ्यूल करके और उसको बता के हमने इसको इस तरीके से नहीं लेके चलना, बल्कि ऑन दी अदर हैंड उनको सिर्फ ये रियलाइज करवाना है कि हम एक पूरी की पूरी यहां पे एक मुमलिकत है, एक आजाद रियासत है, न्यूक्लियर पावर है, कन्वेंशनल फोर्सेस के तहत हमारी एग्जिस्टेंस मौजूद है, इकोनॉमिकली हमारे पास एक बेबहा इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं। तो जो ये क्योस कंफ्यूजन का शिकार है इंडिया, उसको मिटिगेट करने के लिए, रीजन की आसूदगी के लिए, खित्ते की आसूदगी के लिए साथ चलने की बात कीजिए और एक्नॉलेज कीजिए, इसको एंटायर ना कीजिए, इस पे हमें अपना दुश्मन भारत पाकिस्तान की एग्जिस्टेंस को समझे, पाकिस्तान की हैसियत को समझे, पाकिस्तान की जो एक मुसल्लम हकीकत है इसको समझे। हम यकीनन अमन चाहते हैं आपके साथ, लेकिन बराबर के साथ। तो कर्नल रिजवान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में शरीक रहे, और हमारे दूसरे पैनलिस्ट रहे लेफ्टिनेंट जनरल अमजद शोएब रिटायर्ड साहब। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान अमन का ख़्वाह है, अमन चाहता है, बिलखुसूस भारत के साथ अमन चाहता है, लेकिन बराबरी के साथ। इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।